ये मील आज़ाद पतन हाइडल प्रोजेक्ट, इसकी साइनिंग तकरीब पर सिग्नेचर्स किए जा रहे हैं। साइनिंग तकरीब है, मुआहिदों पर दस्तखत हो रहे हैं। मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं इस्लामाबाद से, जहां वज़ीर आज़म इमरान खान इस तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं और इस मंसूबे के लिए चाइना के गैस होबा जो कंपनी है उसके साथ मुआहदे पर दस्तखत हो रहे हैं। आज़ाद पतन हाइडल प्रोजेक्ट के बारे में कुछ आपको बता दें कि ये $1.5 अरब की सरमायाकारी है जो सी पैक मंसूबों के तहत की जा रही है चाइना की जानिब से पाकिस्तान के अंदर, और मुख्तलिफ मुआहदे हैं इसके तहत जिन पर अभी सिग्नेचर्स किए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान यहाँ पर मौजूद हैं, कुछ ही देर में इजहार ख्याल भी करेंगे। आपको बताएं कि इससे सस्ती और माहौल दोस्त तवानाई यानी बिजली पैदा हो पाएगी। Of the IPB, Mr. Li Xiaotao, for the signing of the agreement. दो 2026 ये वक्त मुकर्रर किया गया है, एक हदफ रखा गया है कि जब आज़ाद पतन हाइडल प्रोजेक्ट पाकिस्तान में काम शुरू कर देगा, ये मंसूबा 2026 में मुकम्मल होना है। 6 साल का वक्त मुकर्रर किया गया है और इसी सिलसिले में हम देख रहे हैं चाइना गैसहोबा के साथ इस वक्त पाकिस्तान की जानिब से मुआहिदों पर दस्तखत किए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का विजन ये है कि पाकिस्तान के अंदर अगर हमें तवानाई की किल्लत को दूर करना है तो हमें सस्ती और माहौल दोस्त बिजली पैदा करना होगी। कुछ ऐसे तरीके अपनाना होंगे जो सस्ते भी हों, कम लागत हों और वो माहौल के लिए भी नुकसानदेह नहीं हों। तो आज़ाद पतन हाइडल प्रोजेक्ट एक ऐसा ही मंसूबा है। इसकी साइनिंग तकरीब हम बराह रास्त आपको दिखा रहे हैं। 2026 में ये मंसूबा मुकम्मल होना है और इस प्रोजेक्ट पर जो सरमायाकारी की जा रही है चाइना की जानिब से वो $1.5 अरब बताई जा रही है। इसी के तहत मुख्तलिफ मुआहदे हो रहे हैं। सी पैक के तहत हम देख रहे हैं मुख्तलिफ मंसूबों पर पाकिस्तान में बड़ी तेज़ी के साथ काम जारी है और ये एक तकरीब उसी हवाले से जो हम आपको बराह रास्त दिखा रहे हैं। The Government of Punjab, it is the water use agreement between the Secretary Irrigation Punjab, Mr. Saif Anjum, and the CEO IPP. एक और एग्रीमेंट है। दरियाई झेलम पर ये प्रोजेक्ट शुरू होने जा रहा है और पाकिस्तान के अवाम के लिए यकीनन एक बहुत ही अच्छी खबर, जैसा कि अभी बताया जा रहा था चेयरमैन सी पैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा की जानिब से कि इस प्रोजेक्ट के पाकिस्तान में शुरू होने से 3000 के करीब मुलाजमतें पैदा होंगी, मुलाजमत के मौके पैदा होंगे और ये यकीनन इस इलाके के इर्द गिर्द बसने वाले लोगों के लिए भी बड़ी अच्छी खबर है और पाकिस्तान के लिए तो यकीनन है ही है। तवानाई जो है पाकिस्तान में अब वो बढ़ सकेगी क्योंकि आज़ाद पतन हाइडल प्रोजेक्ट की साइनिंग तकरीब हो चुकी है और अभी इस तकरीब में वज़ीर आज़म इमरान खान जो कि मेहमान खुसूसी हैं इजहार ख्याल करने जा रहे हैं। प्लीज बैठे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज बड़ी खुशी से खराज तहसीन पेश करता हूँ अपनी एनर्जी मिनिस्ट्री की और आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट को, और जिसमें पंजाब गवर्नमेंट भी शामिल है। ये जो प्रोजेक्ट आज़ाद पटन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट और सी पैक के नीचे है, तो ये हमें खुशी इसलिए है, बड़ी वजूहात हैं खुशी की। सबसे पहले ये कि ये सी पैक का प्रोजेक्ट है और सी पैक इंशाअल्लाह वक्त साबित करेगा कि वो एक ऐसा पाकिस्तान का और चाइना का एक ऐसा मुआहदा है और ऐसी एक कोऑपरेशन और फ्यूचर के अंदर एक ऐसी उम्मीद है कि जो इंशाअल्लाह हमारे मुल्क को बहुत ऊपर लेके जाएगा। हमें बहुत उम्मीद है चाइना के साथ। चाइना की तरक्की जिस तरह हुई उससे पाकिस्तान बहुत सीख सकता है। मगरिब की तरक्की बिल्कुल मुख्तलिफ उसकी जो एक्सपीरियंस है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। जो हमारे लिए ज़रूरी जो हम सीख सकते हैं वो जिस तरह चाइना पिछले 30 साल में तरक्की की है। तो
ایک تو ہم ان سے سیکھ سکتے ہیں, دوسرا چائنا ایمرجنگ اکنامک پاور بلکہ دنیا میں سب سے تیزی سے بڑھ رہی ہے, تو ہم اس سے بھی بہت انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہمیں انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اور پاکستانیوں کے لیے بہت امید ہے کہ یہ جو ہمارا سی پیک کا پروجیکٹ اب اور فیزز میں جا رہا ہے, پہلے تو ایک اس کا صرف کنیکٹیوٹی تھی, اب اس کی مختلف اسپیکٹس ہیں جو انشاءاللہ ہمارے ملک کو بہت فائدہ پہنچائے گا. تو سب سے پہلے تو مجھے خوشی یہ ہے کہ سی پیک کے نیچے ہے. دوسری چیز کہ یہ ایک قرضہ لے کے ہم پاور بنا رہے ہیں, یہ ایک انویسٹمنٹ ہے پاکستان میں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ اصل میں تو ملک کی ضرورت انویسٹمنٹ ہے. قرضے ہمیں پتہ ہے, ہم نے قرضے لے کے پاور پروجیکٹس بنائے ہیں اور ان کا بڑی بھاری قیمت دینی پڑتی ہے ملک کو. تو یہ ایک انویسٹمنٹ آئی ہے اور آئی اس سے انشاءاللہ یعنی بوجھ نہیں پڑے گا بلکہ ملک کو فائدہ ہے انویسٹمنٹ کا. اور جو تیسری چیز کی ہے کہ یہ ہے ہائیڈرو پاور پروجیکٹ. بدقسمتی سے پاکستان جو بڑی سستی بجلی کے اوپر بڑی کئی 30-40 سال تک پاکستان آگے بڑھ رہا تھا, جیسے جیسے ہم نے امپورٹ کر کے باہر سے فیول منگوا کے اور پاور اسٹیشن سیٹ اپ کیے ہیں امپورٹڈ فیول کے اوپر, تب سے ہماری انڈسٹری کو بھی نقصان ہوا. ہم مقابلہ نہ کر سکے اپنے ہمسائے ملک, جدھر ان کی انرجی کا کاسٹ نیچے جانا شروع ہو گیا اور ہمارا اوپر جانا شروع ہو گیا. جیسے ہمارا روپے کے اوپر پریشر پڑتا تھا, روپیہ گرتا تھا, بجلی کی قیمت بڑھ جاتی تھی. تو یہ ایک بڑی ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے بجائے اس فیول سے بجلی بناتے جو پاکستان میں مل سکتا ہے, ہم نے امپورٹ کر کے فیول سے جو بجلی بنائی, اس سے پاکستان کو ایک بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑی. ہمارے لوگوں کو بجلی مہنگی ملی, اس سے بڑی چیز یہ کہ ہمارے جو انڈسٹریلسٹ ہیں وہ مقابلہ نہیں کر سکے, ہر شعبے کے اندر فرق پڑا. تو یہ جو ہائیڈرو الیکٹرک پاور تھی جس کے اوپر پاکستان شروع میں تربیلا ڈیم, منگلا ڈیم, وارسک ڈیم, جو سستی بجلی ہمارے ملک میں تھی, وہ بدقسمتی سے یہ 90 کی دہائی کے بعد جب امپورٹڈ فیول آنا شروع ہوا تو ہماری بجلی بھی مہنگی ہوئی, اس کا بہت اثر پڑے ہماری اکانومی کے اوپر. تو یہ بھی مجھے خوشی ہے کہ یہ اب اپنے پاکستان کی یعنی اپنے پانی کے اوپر بجلی بنے گی, تو یہ پھر تیسری اس کی بہت بڑا فائدہ ہے. اور چوتھا کہ جو ہائیڈرو الیکٹریسٹی ہے یہ کلین انرجی ہے. تو جو ہم کلین اور گرین پاکستان کی بات کرتے ہیں, جو ہماری خواب ہے کہ پاکستان کو ہم ہرا بھی کریں اور ہماری آب و ہوا صاف ہو, ہم ماحولیات بھی ہماری بہتر ہو, تو یہ ایک ایسی انرجی ہے جو دنیا میں اب سب چاہتے ہیں کہ گرین انرجی جسے کہتے ہیں, جو کہ ماحولیات کے اوپر برا اثر نہ کرے اور جو گلوبل وارمنگ ہے اس کو بھی نقصان نہ پہنچائے. تو یہ جو وہ بجلی جو پانی سے بنتی ہے وہ اس طرح بھی ہمارے ملک میں, اور جو ہماری گورنمنٹ کی پالیسی ہے کلین انرجی, تو اس کے اوپر بھی یہ پوری طرح اترتی ہے. تو اس لیے آج یہ بڑی ہم سب کے لیے خوشی کی چیز ہے کہ ایک وہ انویسٹمنٹ آئی ہے جو ہر طرح پاکستان کے فائدے میں ہے. اور پھر سے میں یہ رپیٹ کروں گا کہ سی پیک کے نیچے ہے جو کہ انشاءاللہ پاکستان کا فیوچر ہے. بہت بہت شکریہ. پاکستان میں ایسی سرمایہ کاری آئی ہے جو ہر طرح سے پاکستان کے فائدے میں ہے, ایسا کہنا ہے وزیر اعظم عمران خان کا. سی پیک کا ایک اور سنگ میل آزاد پتن ہائیڈل پروجیکٹ, اس کی سائننگ تقریب سے وہ خطاب کر رہے تھے. انہوں نے خراج تحسین پیش کیا ہے توانائی کی وزارت کو اور ساتھ ہی ساتھ پنجاب گورنمنٹ کو. کہنا ان کا یہ تھا کہ یہ جو سی پیک کا پروجیکٹ ہے یہ بہت ہی زیادہ اہم ہے اور اس پر ہم زیادہ خوش اس لیے ہیں کہ سی پیک وقت ثابت کرے گا کہ پاکستان اور چائنا کے درمیان ایک ایسا معاہدہ ہے جس سے پاکستان چائنا کی ترقی سے بہت کچھ سیکھ سکتا ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس پروجیکٹ
प्रोजेक्ट के लिए हम किसी से कर्जा नहीं ले रहे हैं, बल्कि इसके ज़रिए एक बहुत बड़ी सरमायाकारी, जैसा कि हमने आपको बताया था, $1.5 अरब की सरमायाकारी पाकिस्तान में आ रही है। उन्होंने कहा कि इससे पाकिस्तान पर कोई बोझ नहीं पड़ेगा, बल्कि इसका सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को फ़ायदा होगा। फिर उन्होंने भी कहा कि इसकी एक और अच्छी बात यह है, वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, यानी पानी से बिजली पैदा की जा रही होगी। इससे पाकिस्तान की जो